भरोसा देखने में एक छोटा सा लफ्ज़ है, लेकिन उसे साबित करने के लिए ज़िंदगी गुजर जाती है। वक्त भी कितनी अजीब चीज़ है, किसी से गुजरता नहीं, किसी के पास होता नहीं। इज़्ज़त के बगैर मोहब्बत एक मजाक से ज़्यादा कुछ नहीं। मायूस वो होता है जो अल्लाह पर यकीन नहीं रखता, और महरूम वो होता है जो अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा नहीं करता। मुझे लोगों से किसी चीज़ की तवक्को नहीं, क्योंकि इज़्ज़त, नाम और शोहरत सिर्फ अल्लाह देता है। इंसान जितना भी गुनहगार हो, अल्लाह पाक उसके लिए दुआ का रास्ता और रिज़्क़ का दरवाज़ा कभी बंद नहीं करता। ज़िंदगी में एक वक्त ऐसा भी आता है जब इंसान हर रिश्ते की हकीकत से वाकिफ़ हो जाता है। तब कुछ लोग दिलों में अपनी जगह बना लेते हैं और कुछ लोग हमेशा के लिए दिल से उतर जाते हैं। मुसलसल अहमियत देने के बावजूद भी अगर रिश्ते में ख़तरे और बदमिजाज रहें, तब रहने की बेहतरीन जगह हदूद होती है। लोगों की बातें पत्थरों की तरह होती हैं। उनको पीठ पर लाद लोगे तो ये पीठ टूट जाएगी। उनको अपने कदमों तले एक बुर्ज बना लो तो उन पर चढ़ के बुलंद होते जाओ। सिर्फ रब की ज़ात ऐसी है जो मुआफ़ी मांगने पे ये नहीं पूछता कि गलती क्यों की थी। लोगों को दूसरों के बदले हुए रवैये नज़र आ जाते हैं और अपनी हरकतों का पता नहीं होता, जो उस तब्दीली की असल वजह होते हैं। रिश्ते कमज़ोर होने की एक बड़ी वजह यह है कि हम रिश्ते निभाते कम और आजमाते ज़्यादा हैं। आपका ज़हनी सुकून सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। किसी को भी उसमें खलल डालने की इजाज़त और मौका ना दो। इंसान ने तरक्की तो बहुत की, लेकिन ऐसा कचरादान ना बना सका जिसमें वो अपनी नफ़रतें, अदावतें, तहस्सुब और जहालत को फेंक सके। मेहनत और कोशिश आपको वो सब देती है जिसके आप हकीकत में हकदार होते हैं। मंजिलें कभी किसी के घर जाकर दस्तक नहीं देती, रास्तों पर चलने से ही रास्ते निकल आते हैं। अपने आप से लड़ने की ताकत अपने अंदर पैदा कर लो, तुम पूरी दुनिया से लड़ जाओगे। तालीम की जड़ें कम कड़वी होती हैं, लेकिन उसका फल हमेशा मीठा होता है। हालात और वक्त की तब्दीलियों से बदलने वाले ताल्लुकात से बेहतर है कि इंसान तन्हा रहे। मेरी एक बात हमेशा याद रखना, अपने अंदर की सोचों को साफ कीजिए, क्योंकि कश्ती बाहर वाले पानी से नहीं बल्कि अंदर के पानी से डूबती है। औरत की एक खूबी होती है, वो मोहब्बत इंसान से शुरू करती है और अल्लाह पर ख़त्म करती है। सख्त अल्फाज हमेशा वो शख्स इस्तेमाल करता है जिसके पास आपको देने के लिए दलाइल बहुत कम होते हैं। मेरी एक बात याद रखना, जिस मोहब्बत का तलक सिर्फ हुस्न से होता है वो ज़्यादा देर तक कायम नहीं रहता। जो लोग आपसे हसद करते हैं वो आपके सामने आपकी तारीफ और पीठ पीछे आपकी बुराई करते हैं। इंसान को इतनी समझ ज़रूर होनी चाहिए कि उसे कब बोलना चाहिए और कब खामोश रहना चाहिए। बुरे वक्त को हमेशा याद रखो ताकि तुम अच्छे वक्त की हमेशा कदर कर सको। माना कि मैंने तेरी मोहब्बत के लायक, मगर तू मेरा शौक देख, मेरा एतबार देगा। सिर्फ रब ही वो शहंशाह है जो मांगने पर खुश और ना मांगने से खफा होता है। जलील करने में और असलाह करने में बहुत फ़र्क होता है। हर चीज़ का सदका होता है और अक्ल का सदका ये है कि जाहिल की बात सुनकर बर्दाश्त किया जाए। अपने अंदर बर्दाश्त पैदा करें, मालूम नहीं आपको कौन कौन बर्दाश्त कर रहा है। जीने वालों की कदर कीजिए, मर जाने वाले अपनी तारीफ़ें नहीं सुन सकते। ज़िंदगी हल्की फुल्की है, बोझ तो सारा ख्वाहिशात का है। ज़िंदगी को जीना पड़ता है अपने लिए कम और अपनों के लिए ज़्यादा। रिश्ते जब टूटने पर आ जाएं तो अच्छाइयाँ अचानक गायब और बुराइयाँ
ایک ایک کر کے سامنے آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ نفرت انسان کا بنایا ہوا ذاتی مسئلہ ہے، ورنہ قدرت تو محبت کا درس دیتی ہے۔ اچھی باتیں پڑھنے کی عادت ہو تو اچھی باتیں کرنے کی عادت خود بخود بن جاتی ہے۔ میں خدا سے ڈرتا ہوں اور خدا کے بعد میں زیادہ تر ان سے ڈرتا ہوں جو اس سے نہیں ڈرتے۔ جو زندگی دوسروں کے لیے جی جائے وہی زندگی کارآمد ہے۔ ملتا تو بہت کچھ ہے اس زندگی میں، بس ہم گنتی اسی کی کرتے ہیں جو حاصل نہ ہو سکا۔ خشک رویہ رکھنے والا اس درخت کی مانند ہے جو پھولوں اور پھلوں سے محروم ہو نہ بیٹھنے والے کو سایہ دے اور نہ نظر ڈالنے والے کو خوشی پہنچائے۔ غلطی ہو جائے تو مان لیں اور غلط فہمی ہو جائے تو دور کر لیں۔ دکھاوے کی کوشش کبھی نہ کرو، جب کمال کو پہنچو گے تو خود ہی نظر آ جاؤ گے۔ اپنی خامیوں کا احساس ہی انسان کا کامیابی کی طرف پہلا قدم ہے۔ اپنی ذہنی سکون کے لیے 3 چیزیں مختصر رکھیں: الفاظ، توقعات اور لوگ۔ حقیقت ایسا زہر ہے جو پینے سے انسان مرتا نہیں، بس وہ اس کے اندر کی ساری امید چوس جاتا ہے۔ جب آپ کو ہر شخص سے شکایت ہونے لگے تو یہ دیکھ لیجئے کہ خرابی کہیں آپ کے اندر ہی تو نہیں۔ طاقت انسان کو بدلتی نہیں، بس اس کا نقاب اتار کر اس کا اصلی چہرہ ظاہر کر دیتی ہے۔ سچ رزق کے دروازے کھولتا ہے، جبکہ جھوٹ رزق کے دروازوں کو بند کرتا ہے۔ جو تم سے نہیں ہو رہا اسے اللہ کے حوالے کر دو، پھر دیکھو وہ اسی کو وسیلہ بنا دے گا جو تمہاری راہ میں رکاوٹ ہے۔ کسی ناپسندیدہ بات پر خاموش رہنا ظرف اور معاف کر دینا اعلیٰ ظرفی ہے۔ بات کے اندر کی بات سمجھنے کے لیے ذات کے اندر کی ذات سے رابطہ ہونا ضروری ہے۔ انسان کو اپنے آپ سے اتنی محبت تو ہونی چاہیے کہ وہ خود کو جہنم سے بچا کر جنت میں لے جائے۔ سوچ کیسی ہے، ایمان کیسا ہے، الفاظ بتا دیتے ہیں انسان کیسا ہے۔ خالی رات میں 2 کالے پہاڑوں کے درمیان ایک چونٹی رینگ رہی ہے۔ اس چونٹی کے رینگنے سے جو نشان پڑ رہے ہیں اللہ انہیں بھی دیکھ رہا ہے۔ تمہارا ایک رب ہے، پھر بھی تم سے یاد نہیں کرتے، لیکن اس کے کتنے بندے ہیں پھر بھی تم کو نہیں بھولتا۔ اللہ تمہیں دنیا سے مایوس کر کے اپنے اوپر توکل کرنا سکھاتا ہے۔ قبر کی تنہائی سے پہلے قدرت ہمیں کئی بار تنہا کرتی ہے تاکہ ہم خالق حقیقی کے حقیقی تعلق کو سمجھ سکیں۔ کچھ باتوں سے لا علمی ہی اچھی ہوتی ہے، کیونکہ معلوم پڑنے پر ہم دکھ دریا میں اتر جاتے ہیں۔ زندگی کی کچھ سمجھ تب آتی ہے جب آپ کو علم ہوتا ہے کہ آپ کا تو صرف استعمال کیا جا رہا ہے۔ لوگ چاہتے ہیں کہ ان کی امیدوں پر پورا اترا جائے، مگر ان سے کوئی امید نہ رکھی جائے۔ بعض اوقات بہت کچھ جاننے اور سمجھنے کے باوجود صرف رشتے قائم رکھنے کے لیے انجان بننا پڑتا ہے۔ محنت سے آپ 3 چیزوں سے بچے رہتے ہیں: بے لطفی، بدی، دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانا۔ احساس ختم، اہمیت ختم، جناب دل بھرا اور رابطے ختم۔ وقت تو انسان کے چہرے تک بدل دیتا ہے، پھر رشتوں کا بدلنا کون سی بڑی بات ہے؟ سچائی کے راستے پر چلتے ہوئے اگر اکیلے رہ جاؤ تو مایوس مت ہونا، کیونکہ اکیلا سورج ہی اندھیرے کو روشنی میں بدل دیتا ہے۔ ضروری تو نہیں کہ آپ ان لوگوں کے لیے اداس نہیں جنہیں آپ کی پرواہ نہیں، آپ ان لوگوں کے لیے خوش بھی تو رہ سکتے ہیں جو آپ کی فکر کرتے ہیں۔ جب ہم اپنے اللہ کے سامنے توبہ کرتے ہیں تو نہ صرف ہماری توبہ قبول ہو جاتی ہے بلکہ ہم بھی قبول ہو جاتے ہیں اور زندگی آسان ہو جاتی ہے۔ سجدے کی طاقت یہ ہے کہ فرش کی سرگوشی عرش پر سنی جاتی ہے۔ خدا کی زمین پر خدا بننے والے یاد رکھیں، رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ میرا نصیب میرے رب نے لکھا ہے،
غلط ہو ہی نہیں سکتا۔